मनो सलवा का किस्सा, आसमानों से उतरने वाला रिज्क और बदबख्त यहूदियों की दास्तान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, क्या आप यकीन करेंगे कि दुनिया में एक ऐसा वक्त भी गुजरा है जब खाने के लिए ना बीज बोया जाता था, ना फसल काटी जाती थी, ना बाजार की दौड़, ना चूल्हे की आग। बस आंख खुलती और पक्का पकाया खाना आसमान से उतर चुका होता। ये कोई दास्तान नहीं बल्कि कुरान मजीद का सच है। बनी इसराइल पर अल्लाह ताला ने एक ऐसी नेमत नाजिल फरमाई जिसे मनो सलवा कहा जाता है। लेकिन सवाल ये है, ये मनो सलवा आखिर था क्या? क्या ये जन्नत से आया हुआ खाना था या ज़मीन की किसी ख़ास मखलूक का राज था? और ये नेमत सिर्फ बनी इसराइल को ही क्यों मिली, और फिर ऐसा क्या हुआ कि ये नेमत बंद हो गई? ये सब कुछ आज आप वीडियो में जानेंगे। एक हैरत, एक राज, एक पैगाम जो सिर्फ बनी इसराइल के लिए नहीं बल्कि हम सब के लिए है। तो अगर आप ये जानना चाहते हैं कि मनो सलवा क्या था, कहाँ से आता था और क्यों रुक गया, तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि आज आप सिर्फ एक किस्सा नहीं सुनेंगे बल्कि एक हकीकत को समझेंगे जो आपकी सोच बदल सकती है। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीनो हज़रात, ये मनो सलवा का किस्सा सिर्फ खाने की नेमत का नहीं बल्कि एक पूरी कौम के मिजाज, इसकी आजमाइश और अल्लाह की हिकमतों की एक हैरत अंगेज़ दास्तान है। फ़िरौन जब दरियाए नील में गर्क हुआ तो बनी इसराइल को पहली बार आज़ादी की हवा नसीब हुई। एक मज़लूम कौम जो सालों ग़ुलामी की जंजीरों में जकड़ी रही, अब मुकम्मल तौर पर आज़ाद हो चुकी थी। और इसके बाद सब के सब मुसलमान हो गए। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के दिलों में सुकून देखा तो अल्लाह की तरफ से हुक्म नाजिल हुआ, ए मूसा, अपनी कौम को लेकर अर्ज़ मुक़द्दस की तरफ रवाना हो जाओ, यानी बैतुल मुक़द्दस की तरफ। उस वक्त बैतुल मुक़द्दस पर कब्ज़ा अमालका की कौम का था, एक वहशी, जालिम और इंतहाई जंगजू कबीला जिन्हें जब्बारीन कहा जाता था। अल्लाह ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि इनके साथ जहाद किया जाए और शहर को आज़ाद करवाया जाए। चुनांचे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम 6 लाख के करीब बनी इसराइलियों का लश्कर लेकर रवाना हुए। लेकिन जैसे ही वो बैतुल मक़दस के करीब पहुँचे, कौम का रंग बदलने लगा, दिलों में खौफ उतर गया और ज़ुबानों पर शिकायतें आ गईं। बनी इसराइल कहने लगे कि ए मूसा, इस शहर में तो जब्बारीन बसते हैं जो बहुत ताकतवर और सख्त जान लोग हैं। जब तक वो वहाँ मौजूद हैं हम हरगिज़ वहाँ कदम नहीं रखेंगे, बल्कि आप और आपका रब जाएं और लड़ाई करें, हम तो यहीं बैठे हैं। सोचिए, ये वही कौम है जिसने अभी अभी फ़िरौन से निजात पाई थी, जिसने मूसा अलैहिस्सलाम के मौज़े अपनी आंखों से देखे थे और अब अल्लाह के हुक्म पर लड़ने से इनकार कर रहे थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर ये अल्फाज बिजली बनकर गिरे, दिल दुख से भर गया। आपने अल्लाह के हुजूर अर्ज़ की, ऐ मेरे रब, मेरे साथ तो सिर्फ मेरे भाई हैं, बाकी कौम मेरे इख्तियार में नहीं, बस हमारे और इन नाफरमानों के दरमियान जुदाई डाल दे। अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम की यह फरियाद कबूल फरमाई और फिर एक ऐसा फ़ैसला सुना दिया जो तारीख़ का एक अजीम मोड़ था। अल्लाह ने फरमाया, ये ज़मीन इन पर 40 साल के लिए हराम कर दी गई है। अब ये सहराए सेना में भटकते फिरेंगे और ऐ मूसा, तुम नाफरमानों पर अफसोस न करो। इस नाफरमानी का अंजाम ये निकला कि 6 लाख बनी इसराइली बैतुल मुक़द्दस के दरवाज़े पर वापस कर दिए गए और फिर वो सब एक मैदान में दाखिल कर दिए गए जिससे निकलना उनके लिए नामुमकिन बना दिया गया। यही वो इलाका था जिसे भटकने वाली सरजमीन कहा जाता है। 40 बरस तक ये कौम इसी सहरा में भटकती रही, ना कोई शहर, ना कोई दरख्त, ना कोई फसल, ना कोई जानवर, धूप, खाक, तन्हाई और प्यास। आप खुद सोचिए, 6 लाख अफराद 40 साल ऐसे लिक्कोदिक मैदान में रहना जहाँ ना पानी हो ना खुराक, बज़ाहिर मुमकिन था। यहीं अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत का वो अजीम शान जलवा दिखाया जिसने ना सिर्फ बनी इसराइल को ज़िंदगी बख्शी बल्कि पूरी इंसानियत को एक सबक दिया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुजूर दुआ की और फिर आसमान से मनो सलवा नाजिल हुआ। पका पकाया खाना हर रोज़ आसमान से नाजिल होने लगा।
نہ اسے پکانے کی ضرورت تھی نہ ذخیرہ کرنے کی، بس ہر صبح کھانا میدان میں اترتا اور ہر فرد کے لیے اس کی ضرورت سے بڑھ کر موجود ہوتا۔ اسی کے ساتھ جب پیاس نے ستایا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم ہوا کہ وہ ایک خاص پتھر پر عصا ماریں۔ جو ہی عصا لگا، پتھر سے 12 چشمے جاری ہو گئے، ہر قبیلے کے لیے ایک الگ چشمہ۔ یہ سب کچھ قرآن مجید نے بارہا بیان کیا ہے، مگر سورہ مائدہ میں اس واقعے کو کچھ خاص تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا ہے، جسے پڑھ کر دل کانپ جاتا ہے اور عقل حیرت میں ڈوب جاتی ہے۔ ایک طرف قوم کی نافرمانی، ضد اور ناشکری، اور دوسری طرف حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ان پر بے مثال شفقت، جو ہر بار ان کے لیے رب کریم سے دعا مانگتے اور اللہ کی رحمت اترتی چلی جاتی۔ یہ واقعہ صرف ایک معجزہ نہیں، بلکہ اللہ کی ربوبیت، قدرت اور بندوں پر مہربانی کا زندہ نشان ہے۔ ہر صبح جب سورج کی پہلی کرن صحرا کے سینے پر پڑتی تو زمین پر ایک سفید، نرم اور نازک سا مادہ چمک رہا ہوتا۔ ایسے لگتا جیسے شبنم کی بوندیں جم گئی ہوں، جیسے کوئی میٹھا جھاگ ہو۔ اور یہی تھا من، یعنی اللہ کی طرف سے نازل کردہ وہ عظیم نعمت جو ذائقے میں شہد سے بھی زیادہ میٹھی تھی اور توانائی میں کسی مکمل خوراک سے کم نہ تھی۔ یہ صرف کوئی میٹھا ذائقہ نہیں تھا، یہ وہ نعمت تھی جو جسم کو قوت دیتی، روح کو تسکین بخشتی اور بھوک کو مکمل ختم کر دیتی۔ اور جب شام ہوتی تو آسمان پر پرندوں کے غول نمودار ہوتے، جو بغیر کسی تھکن کے خود اتر آتے، جیسے فرشتے بھیج رہے ہوں۔ یہ پرندے نہایت نرم گوشت والے ہوتے، جنہیں سلوا کہا جاتا، یعنی بٹیر جیسی خوش ذائقہ مخلوق، جنہیں بغیر کسی پیچیدہ تیاری کے بھی کھایا جا سکتا تھا۔ ایسا گوشت جو زبان پر رکھتے ہی گھل جاتا۔ قرآن مجید میں اس نعمت کو یوں بیان کیا گیا ہے، اور ہم نے تم پر من اور سلوا نازل کیا۔ ناظرین گرامی، یہ منظر صرف ایک کرشمہ نہیں، یہ اس رب کی قدرت کا اظہار تھا جو چاہے تو آسمان سے رزق اتار دے اور چاہے تو زمین کے خزانوں کو روک لے۔ ذرا تصور کیجئے، ایک قوم بیاباں میں بھٹک رہی ہو، نہ زمین زرخیز، نہ پانی کا کوئی چشمہ، نہ فصل، نہ زراعت، اور ان کے لیے روزانہ آسمان سے خوراک نازل ہو رہی ہو، نہ بیج بوئے، نہ ہل چلائے، نہ پکانے کی فکر، بس صبح کے وقت آنکھ کھلے اور اللہ کا رزق زمین پر موجود ہو۔ اور یہ سب ایک دن یا ایک ہفتے کے لیے نہیں، پورے 40 سال تک۔ مگر افسوس، جب انسان شکر گزار نہ رہے تو نعمت بھی آزمائش بن جاتی ہے۔ بنی اسرائیل نے اس ربانی رزق کو بھی معمولی سمجھا۔ انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے شکایت کی، کیا ہم ہمیشہ من و سلوا کھاتے رہیں گے؟ ہمیں دال، پیاز، سبزیاں، لہسن اور دوسری زمین کی چیزیں چاہیے۔ یہ سن کر موسیٰ علیہ السلام کو سخت رنج پہنچا۔ آپ نے فرمایا، کیا تم اس سے بہتر چیز چھوڑ کر گھٹیا چیزیں لینا چاہتے ہو؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بنی اسرائیل کی یہ بات سن کر بہت دکھ ہوا۔ وہ قوم جس نے سمندر کا سینہ چاک ہوتے دیکھا تھا، فرعون جیسے جابر کی لاش کو پانی میں تیرتے دیکھا، جس پر اللہ تعالیٰ نے من و سلوا جیسی آسمانی نعمتیں برسائیں، اب وہی قوم روٹی، دال، پیاز اور ترکاریوں کے پیچھے پڑ گئی تھی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے غصے میں، دکھ اور افسوس میں نہایت رنج سے کہا، کیا تم چاہتے ہو کہ اللہ کی دی ہوئی بہترین نعمت کو چھوڑ کر دنیا کی معمولی چیزیں لے لو؟ یعنی وہ من و سلوا جو تمہیں بغیر محنت کے مل رہا ہے، جو زمین سے نہیں آ رہا، جو آسمان سے اترتا ہے، جس میں اللہ کی قدرت کی جھلک ہے، برکت ہے، تم اس کو چھوڑ کر وہی مانگ رہے ہو جو ہر کسان کی زمین اگاتی ہے۔ اگر پیاز، لہسن، دال، ککڑی اور مسوری کھانی ہے تو کسی بستی میں جا کر رہ لو، یہ ساری چیزیں تمہیں وہاں بازاروں میں مل جائیں گی، لیکن یاد رکھو تمہاری یہ خواہش تمہیں عظمت سے گرا دے گی۔ اور پھر وہی ہوا، اللہ کی طرف سے ان پر عذاب نازل ہوا، ایسا عذاب جو صرف بھوک یا پیاس کا نہیں تھا، بلکہ ذلت، گمراہی، غلامی اور خوف کا عذاب۔ قرآن کہتا ہے، چنانچہ ان پر ذلت اور محتاجی مسلط کر دی گئی اور وہ اللہ کے غضب کے ساتھ لوٹے۔ اب وہ قوم جسے اللہ نے آسمان سے رزق دیا تھا، اب وہ بستیوں کے دروازوں پر ہاتھ پھیلانے لگی۔ من و سلوا کا سلسلہ بند کر دیا گیا۔ آسمان سے وہ نعمت اترنی بند ہو گئی جو ان کے لیے ایک آزمائش بن چکی تھی۔ اب ان کے ہاتھ میں رہ گئی صرف وہی چیزیں جن کے لیے وہ شور کر رہے تھے۔
प्याज, लहसुन, दाल, मसूर, लेकिन उसमें ना वो मज़ा था, ना वो ताकत, ना वो बरकत। इधर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम दिल बर्दाश्ता हो चुके थे। उन्हें हुक्म मिला, अब तुम इनकी हर फरमाइश पर सब्र करो, क्योंकि ये कौम अभी मज़ीद नाफरमानियाँ करेगी और आजमाइशों में पड़ेगी। और फिर जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, इस कौम ने मज़ीद नाफरमानियाँ की। पानी के मुतालबे पर पत्थर पर छड़ी मारने की फरमाइश, सोने के बछड़े की पूजा और वादों से मुसलसल इनहराफ। ये वाक़या हमें सिर्फ बनी इसराइल की कहानी नहीं सुनाता, ये हमें खबरदार करता है कि नेमत का इनकार सिर्फ नेमत की महरूमी नहीं लाता, बल्कि अल्लाह की नाराज़ी, दिल की सख्ती और ज़िल्लत को भी लेकर आता है। ये मनोसलवा सिर्फ एक खाने का नाम नहीं है, ये उस अज़मत की लामत थी जो सिर्फ शुक्रगुजारों को नसीब होती है। नाज़रीन, मनोसलवा ये दो नेमतें ऐसी थी जो अल्लाह ताला ने बनी इसराइल पर बतौर ख़ास नाजिल फरमाई। इस हवाले से मुफस्सिरीन की कई आरा मौजूद हैं, मगर अक्सर राजिह कौल ये है कि मन से मुराद तरंजबीन है, यानी एक नहायत शीरीं, खुश जायका और कुदरती मीठा मादा जो शबनम की मानिंद रात के वक्त दरख्तों पर जम जाता था और सुबह सवेरे ज़मीन पर सफ़ेद बर्फ़ की तरह गिरा हुआ नज़र आता था। ये अल्लाह का ख़ास तोहफ़ा था जिसे बग़ैर किसी मेहनत के चुन लिया जाता और खाने में शहद जैसी मिठास देता। और सलवा, ये वो परिंदे थे जिनका गोश्त नहायत नरम, खुश जायका और लतीफ़ था। ये परिंदे झुंड के झुंड आसमान से उतरते और बनी इसराइल के कैंप के पास आकर मंडलाने लगते, जैसे खुद ब खुद उनके पास आ रहे हों। पकड़ने की जहमत भी न करनी पड़ती। ना सिर्फ खाने पीने का इंतज़ाम था, बल्कि अल्लाह ताला ने उनके जिस्मानी लिबास तक का ख्याल रखा। इमाम इब्ने जुरैर तिबरी ने हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से नकल किया है कि बनी इसराइल के कपड़े न कभी पुराने होते न फटते थे। और हज़रत ताऊस रहमतुल्लाह अलैह से रिवायत है कि जिस तरह उनके जिस्म बढ़ते थे, इसी तनासिब से उनके कपड़े भी खुद ब खुद बढ़ जाया करते थे, यानी लिबास का बंदोबस्त भी आसमान से हो रहा था। और सिर्फ यही नहीं, इनको साए के लिए बादल अता किए गए, पानी के लिए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के आसा से चश्मे जारी किए गए, और हिफाजत के लिए अल्लाह की ख़ास रहमत हर तरफ छाई रहती थी। ये सब महज एक किस्सा नहीं, बल्कि कुरान करीम की कई सूरतों में इसका तज़किरा आया है, खुसूसन सूरतुल बकरा में, जहाँ अल्लाह ताला ने इनकी फितरत, नाशुक्री और अता की गई बेशुमार नेमतों को तफसील से बयान फरमाया है। तफसीर इब्ने कसीर में है कि बाज़ मुफस्सिरीन ने मन को गोंद जैसी एक चीज़ कहा है जो दरख्तों से टपकती और सुबह सवेरे उसे चुन लिया जाता। हज़रत कतादा के मुताबिक ये सफ़ेद औलों की तरह घर के करीब गिरती थी, जो दूध से ज़्यादा सफ़ेद और शहद से ज़्यादा मीठी होती। एक दिलचस्प बात यह है कि हर फर्द सिर्फ उतनी मिकदार में जमा कर सकता था जितनी उस दिन की ज़रूरत के लिए काफ़ी हो। अगर कोई ज़्यादा जमा करने की कोशिश करता तो वो ख़राब हो जाती। अलबत्ता जुमा के दिन उन्हें हफ्ते के लिए जमा करने की इजाज़त थी, क्योंकि हफ्ते का दिन उनके यहाँ इबादत का ख़ास दिन था। रबी बिन अंस फरमाते हैं कि मन ऐसी चीज़ थी जिसे पानी में मिलाकर भी पिया जा सकता था, अलग खाया भी जा सकता था और दीगर अशिया में मिलाकर मज़ीद जायकेदार बनाकर भी खाया जाता था। शाबी रहमतुल्लाह अलैह का कौल है कि दुनिया का शहद मन के मुकाबले में सिर्फ 17वां हिस्सा रखता है। और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी मन का जिक्र फरमाया। सही बुखारी में रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खुम्बी यानी खुम्बीदार सब्ज़ी मन में से है और उसका पानी आँख के लिए शिफा है। यानी मन महज बनी इसराइल की नेमत नहीं थी, बल्कि एक ऐसी कुदरती ग़िज़ा थी जिसकी अफादियत को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी तस्लीम फरमाया। तिरमिज़ी में रिवायत है कि अजवा खजूर जन्नती फल है और इसमें जहर का तरियाक मौजूद है। इसी तरह खम्बी, जिसे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मन में से करार दिया, उसका पानी आँखों की बीमारी के लिए शिफा है। बनी इसराइल को जो सलवा दिया गया वो एक ख़ास किस्म का परिंदा था जो चिड़िया से कुछ बड़ा और सुर्खी माइल रंग का होता। जब जनूबी हवाएं चलती थीं तो ये परिंदे 1 मील के रकबे पर जमा हो जाते और लोग अपनी ज़रूरत के मुताबिक पकड़ लेते। हफ्ता का दिन उनके लिए ईद की मानिद था, इसलिए वो जुमा को 2 दिन का ज़ख़ीरा रखते थे। उनका गोश्त 1 दिन बाद सड़ जाता, सिवाय जुमा को महफूज की गई मिक़दार के।
یہ دونوں نعمتیں وادی تی میں اس وقت نازل ہوئیں جب بنی اسرائیل نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کھانے اور پانی کی سہولت مانگی۔ پانی کے لیے جب پتھر پر آسا مارا گیا تو 12 چشمے پھوٹ پڑے اور ہر قبیلے نے ایک چشمہ اپنا لیا۔ اسی دوران اللہ نے پہاڑ کا سایہ عطا فرمایا اور ان کے کپڑے بھی معجزانہ طور پر ان کے جسم کے ساتھ بڑے ہوتے رہے، نہ پھٹتے نہ میلے ہوتے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا حکم تھا کہ روزانہ نازل ہونے والا من و سلوہ اسی دن کھا لیا جائے، لیکن بعض لوگوں نے کل کے لیے ذخیرہ کرنے کی کوشش کی، جس سے ایسی نحوست پیدا ہوئی کہ کھانے سڑنے لگے اور وہی کا نظام رک گیا۔ اسی واقعے کے بعد دنیا میں کھانے کا خراب ہونا اور گوشت کا گلنا شروع ہوا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر بنی اسرائیل نہ ہوتے تو نہ کھانا خراب ہوتا نہ گوشت سڑتا۔ ناظرین، اب ہم بات کرتے ہیں من و سلوہ کی اس حقیقت پر جس پر جدید دور کے محققین اور سائنسی ذہن غور کر چکے ہیں۔ قدیم مفسرین کے اقوال کے بعد اب بعض جدید محققین یہ سوال اٹھاتے تھے کہ من آخر تھا کیا یہ واقعی آسمان سے نازل ہونے والی کوئی میٹھی غذا تھی یا پھر کسی خاص درخت سے خارج ہونے والا میٹھا ارک؟ بعض ماہرین کا خیال ہے کہ یہ کسی درخت کا گوند تھا جو رات کو شبنم کی صورت میں جم جاتا اور صبح سویرے زمین پر چمکدار سفیدی کی شکل میں نظر آتا۔ کچھ اہل علم اسے شہد کی طرح کا ایک قدرتی مادہ قرار دیتے جو خود بخود زمین پر گرتا اور اس کا ذائقہ نہایت لذیذ اور دل کو بھا لینے والا ہوتا۔ اور سلوہ، اس کے بارے میں محققین کا ماننا ہے کہ یہ خاص قسم کا پرندہ تھا جو زیادہ تر ریتلے علاقوں میں پایا جاتا ہے، جس کا گوشت نرم، ہلکا اور توانائی سے بھرپور ہوتا ہے۔ بعض عرب علاقوں میں آج بھی ایسے پرندے موجود ہیں جنہیں بٹیریں کہا جاتا ہے، جن کا گوشت ہلکا اور ذائقے میں خوشبودار ہوتا ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ بنی اسرائیل کے لیے یہ پرندے بڑی تعداد میں بغیر کسی شکار کے آتے تھے، جیسے اللہ کا براہ راست عطیہ ہو۔ وہ تھکے ہارے کمزور پرندے ہوا کرتے جنہیں آسانی سے پکڑ کر پکایا جا سکتا تھا۔ جدید حیاتیاتی تحقیق اس بات کی تائید کرتی ہے کہ کچھ پرندے مخصوص موسموں میں ہجرت کرتے ہیں اور لمبے سفر کے بعد تھکن سے نڈھال ہو کر زمین پر اترتے ہیں۔ ایسے پرندوں کا شکار آج بھی دنیا میں کئی حصوں میں کیا جاتا ہے۔ اسی بنیاد پر بعض اسکالرز کا کہنا ہے کہ سلوہ بھی ہجرت کرنے والے ایسے ہی پرندے تھے جنہیں اللہ نے بنی اسرائیل کی خوراک کے لیے مخصوص کر دیا تھا۔ یہ سب باتیں ہمیں اس عظیم نعمت کی وسعت اور حیرت انگیز حقیقت کی طرف لے جاتی ہے۔ من و سلوہ صرف خوراک نہیں، یہ اللہ کی طرف سے نازل ہونے والی ایک ایسی رحمت تھی جس کا مقصد صرف جسم کی نہیں بلکہ روح کی بھی تسکین تھا۔ ناظرین، سب سے حیرت کی بات یہ ہے کہ من آج بھی دنیا میں موجود ہے۔ جی ہاں، یہ کوئی محض قصہ کہانی یا ماضی کا راز نہیں، بلکہ آج بھی مشرق وسطیٰ کے کچھ خطوں میں من جیسی نعمت دیکھی جا سکتی ہے۔ فلسطین، لبنان، عراق، ایران اور شام کے کچھ شمالی علاقوں میں ایسے درخت پائے جاتے ہیں جن سے صبح کے وقت ایک میٹھا سفید یا سنہرا گاڑھا مادہ ٹپکتا ہے۔ یہ درخت جب ٹھنڈی ہوا یا رات کی شبنم سے گزرتے ہیں تو ان کے پتوں یا تنوں سے من جیسا ایک عرق باہر آتا ہے، جسے مقامی لوگ بڑی عقیدت سے جمع کرتے ہیں اور اسے خشک کر کے یا تازہ حالت میں استعمال کرتے ہیں، بالکل شہد کی طرح۔ جغرافیائی طور پر یہ علاقے ماضی کے اسی ارض مقدس کے قریب ہیں جہاں بنی اسرائیل نے اپنے سفر کیے تھے۔ آج بھی عراقی شہر موصل کے قریب اور ایران کے کردستانی خطے میں بعض درختوں پر قدرتی من دیکھا جا سکتا ہے۔ سائنسدانوں کے مطابق یہ مادہ درختوں کے مخصوص اقسام، خاص طور پر تمر ہندی یا اکاسیا سے خارج ہونے والا گوند ہے، جسے رات کی نمی اور فضا میں موجود بیکٹیریا سے عمل کشید کے بعد ایک خاص قسم کی شیریں جھلی میں بدل دیا جاتا ہے۔ تاریخی حوالوں سے محققین کا یہی کہنا ہے کہ من وہی ہو سکتا ہے جس کا ذکر قرآن اور بائبل دونوں میں کیا گیا، اور مقامی لوگوں کی روایات کے مطابق ان کے بزرگ بھی اس میٹھی چیز کو آسمانی رزق کہا کرتے تھے۔ اگر اس منظر کو آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں تو صبح کی خاموش فضا میں درختوں کے پتوں پر چمکتی ہوئی سفید بوندیں جیسے قدرت کے کسی راز کو ظاہر کر رہی ہوں، اور مقامی افراد ان بوندوں کو نہایت احتیاط سے چنتے ہیں اور انہیں مٹی سے بچاتے ہیں، اور جیسے ہی سورج کی پہلی کرن لگتی ہے وہ جھلی فوراً غائب ہو جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اسے صبح سویرے کی نعمت کہا جاتا ہے،
जिसके बारे में कुरान मजीद ने कहा है कि हमने जो पाकीज़ा रिज़्क तुम्हें दिया इसमें से खाओ, मगर बस खा लेना काफ़ी नहीं, असल बात तो ये है कि इस रिज़्क को अल्लाह की नेमत समझकर शुक्र के साथ खाया जाए, क्योंकि जब शुक्र का दामन छूट जाता है तो नेमतें भी छिन जाती हैं। बनी इसराइल को जब मनो सलवा अता किया गया तो वो इस पर खुश होने की बजाय उल्टे शिकवे शिकायतें करने लगे। यही उनकी महरूमी की बुनियाद बनी। आज की उम्मत का हाल भी कुछ मुख्तलिफ नहीं। हमारे पास बेशुमार अनवाउ इक़साम के जायके, हर मौसम का फल और दुनिया भर का रिज़्क मौजूद है, मगर दिल में शुक्र नहीं। हम रिज़्क की बेकदरी करते हैं, खाने को ज़ाया करते हैं, हर वक्त ज़ुबान पर शिकवे शिकायतें रहती हैं। यही वो रवैया है जिसने आज के दौर में भी रिज़्क की तंगी को जन्म दिया है। मनो सलवा की ये कहानी सिर्फ एक तारीखी वाक़या नहीं बल्कि एक आईना है। हमें दिखाती है कि अल्लाह की दी हुई हर नेमत का एहतराम ज़रूरी है। अगर हम चाहते हैं कि हमारे घरों से तंगदस्ती ख़त्म हो, दस्तरखां पर बरकत उतरे, तो हमें नाशुक्री छोड़कर शुक्रगुजारी को अपनी आदत बनाना होगा, क्योंकि जहाँ शुक्र होता है वहाँ नेमतें उतरती हैं और जहाँ नाशुक्री हो वहाँ से नेमतें वापस ले ली जाती हैं। आए मिलकर दुआ करते हैं कि ऐ अल्लाह, हमें अपनी नेमतों पर शुक्र अदा करने वालों में शामिल फरमा, हमें रिज़्क की कदर करने की तौफीक अता फरमा और हमारी ज़बानों को शिकवे की बजाय शुक्र से भर दे। ऐ हमारे रब, हमारे दस्तरखान पर बरकत नाजिल फरमा और हमें उन कौमों की रविश से बचा ले जिन्होंने तेरी नेमतों की नाशुक्री की और महरूमी का शिकार हुए। आमीन या रब्बुल आलमीन। प्यारे दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करना ना भूलें, बल्कि कमेंट्स में हमें ज़रूर बताएं कि आपको वाक़े से क्या सबक मिला। अगर आप चाहते हैं कि हम ऐसी मज़ीद इबरत अंगेज़ और ईमान अफरोज़ वीडियोस बनाते रहें तो अभी सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन भी ज़रूर दबा दें ताकि नई वीडियोस की इत्तला आपको बर वक्त मिलती रहे। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।